अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम अल्लाह ताला का हुक्म कुरान पाक की सूरह निसा की आयत नंबर 38 से पढ़ते हैं। अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वल्लज़ीना युनफिकूना अमवालहुम रियाअन्नासी वला युमिनून बिल्लाहि वला बिल यौमिल आखिर वमन यकुनिश्शैतानु लहू करीनन फसाअ करीना। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, वल्लज़ीना, और जो लोग युनफिकूना खर्च करते हैं, अमवालहुम अपने मालों को, यानी जो अपना माल खर्च करते हैं, रिया अन्नासी, रिया दिखावे के लिए, नास लोगों के सामने, लोगों को दिखाने के लिए। और जो लोग अपना माल लोगों के दिखाने के लिए खर्च करते हैं, वला योमिनूना, और वो तो ऐसे हैं जो ईमान नहीं रखते, बिल्लाह अल्लाह पर, उनका अल्लाह पर ईमान ही नहीं होता। वला बिल यौमिल आखिर, और ना वो आखरत पर ईमान रखते हैं, यानी ना वो क़यामत के दिन पर ईमान रखते हैं। वमन यकुनिश शैतानो, और जिनका साथी शैतान बन जाता है, लहू करीनन फसा करीना, तो वो तो बहुत फसा करीना, वो तो बहुत बुरा साथी है। तो अल्लाह ताला ने इस आयत में इरशाद फरमाया उन लोगों के बारे में जो लोगों को दिखाने के लिए खर्च करते हैं, रियाकारी करते हैं, शोबाजी करते हैं। और जो लोग खर्च करते हैं अपने मालों को लोगों को दिखाने के लिए, और अल्लाह पर ईमान तो वो लाते नहीं हैं, और ना ही आखरत के दिन पर उनका ईमान होता है, और जिनका साथी शैतान बन जाता है, तो ये वो लोग हैं जो शैतान के साथी हैं, और शैतान तो बहुत बुरा साथी है। तो ये अल्लाह ताला ने इरशाद फरमा दिया। गौर करें, रियाकारी दिखावा जो है उसको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शिर्क असगर फरमाया है। ऐसा काम करने से जिसमें शिर्क छुपा होता है, वो अगर बंदा करे तो ये काम उसके ईमान को चूस लेता है। इसलिए कि बंदा वो अल्लाह को तो दे नहीं रहा, वो तो दिखा रहा है लोगों को, तो उसका मकसद दिखाना है, यानी अल्लाह को नहीं देना, शोबाजी और दिखावा है। इसलिए जो बंदा ये काम करता है तो वो अल्लाह से दूर हो जाता है, और बंदे का ईमान जाता रहता है। ईमान ही तो वो वाहिद सहारा है, जब तक बंदे में होता है उसकी हिफाजत फरिश्ते करते रहते हैं, रहमत के फरिश्ते भी उसके साथ रहते हैं। ईमान के खारिज होने से फरिश्ते भी चले जाते हैं, उस बंदे की शैतान से हिफाजत ख़त्म हो जाती है। फिर शैतान उसके करीब आकर खूबसूरत वसवसे डालकर उसको अपना गर्विदा बना लेता है। बंदा अल्लाह से दूर होकर शैतान का दोस्त बन जाता है, उसी को अपना साथी समझ बैठता है, और वो उसे दुनिया की लज्जतों में फंसा देता है। आखिरत का रजू जाता रहता है, आखिरत पर ईमान भी रुखसत हो जाता है, क्योंकि शैतान उसे दुनिया की मोहब्बत में मुब्तला कर देता है, और वो दुनिया को अपना सब कुछ समझ बैठता है। कुछ लोग बखील और कंजूस होते हैं, कभी कभी ये लोग दूसरों को दिखाने के लिए खर्च कर बैठते हैं ताकि लोग उन्हें सखी कहें, उनकी तारीफ करें। असल में उनकी नीयत अल्लाह की रजा नहीं होती, बल्कि दिखावा होता है। इस तरह के लोग बाज़ औक़ात अपनी मशहूरी के लिए, शोबाजी के लिए
حکومتی وزیروں مشیروں کے ساتھ تصویریں بنانے کے لیے بھی خرچ کرتے ہیں، دنیاوی ہوا رکھنے کے لیے بھی خرچ کرتے ہیں، حکمرانوں کی نگاہوں میں اپنا نام پیدا کرنے کے لیے بھی خرچ کرتے ہیں۔ یہ اللہ تعالی کی رضا ان کے ہاں نہیں ہوتی، اور اللہ تعالیٰ ان کے ہر عمل کو بخوبی دیکھ رہا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حدیث ہے، یہ حدیث قدسی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، میں شرک سے بالکل بے نیاز ہوں۔ جو شخص کوئی نیک عمل کرتا ہے اور اس میں میرے ساتھ کسی کو شریک ٹھہراتا ہے تو میں اس عمل کو شرک ہی کے لیے چھوڑ دیتا ہوں اور اس عمل کرنے والے کو بھی چھوڑ دیتا ہوں۔ بندہ اللہ کی بجائے دکھاوے کے لیے یعنی لوگوں کے لیے کام جب کرتا ہے تو اس وقت دوسرے لوگوں کو اللہ کا شریک بنا لیتا ہے۔ اسی طرح ایک اور حدیث ہے، شداد بن اوس رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جس نے دکھانے کے لیے نماز پڑھی تو اس نے شرک کیا، اور جس نے دکھانے کے لیے روزہ رکھا اس نے بھی شرک کیا، اور جس نے دکھانے کے لیے صدقہ دیا اس نے بھی شرک کیا۔ ایک اور حدیث جس میں محمود بن لبید رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں، فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مجھے تمہارے متعلق سب سے زیادہ اندیشہ شرک اصغر کا ہے۔ عرض کیا گیا کہ شرک اصغر کیا ہے، یعنی چھوٹا شرک؟ فرمایا وہ ریاکاری دکھاوا ہے۔ یہ بھی حدیث مسند احمد میں موجود ہے۔ کچھ لوگ شہرت اور ناموری کے لیے بھی خرچ کرتے رہتے ہیں اور اپنی ہوا معاشرے میں بڑھاتے رہتے ہیں۔ بعض لوگ برائی اور بے حیائی کو فروغ دینے کے لیے بڑھ چڑھ کر خرچ کرتے ہیں، اپنی خواہشات کی ڈور شیطان کے ہاتھ میں دے ڈالتے ہیں اور پھر وہ خود بھی اسی شیطان کے چمچے بن جاتے ہیں، اسی کے ہی کارندے بن جاتے ہیں۔ فضول خرچی اور دکھاوا کرنے والے کو اللہ نے شیطان کا بھائی قرار دیا ہے۔ ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین، بنی اسرائیل کی آیت نمبر 27 ہے، یعنی بے شک فضول خرچی کرنے والے جو ہیں وہ شیطان کے بھائی ہیں۔ اور یاد رکھیں کہ جو اللہ کے ذکر سے منہ موڑ لیتا ہے شیطان اس پر مسلط کر دیا جاتا ہے۔ اس لیے یاد رکھیں کہ ہمیشہ ریاکاری اور دکھاوا جو ہے وہ بندے کو شیطان کے قریب لے جاتا ہے، اللہ سے دور کر دیتا ہے، اس کا ایمان چوس لیتا ہے، اور بندہ اللہ کی محبت سے دور شیطان کی محبت اور دنیا کی محبت میں مبتلا ہو جاتا ہے، آخرت کے بنانے کے لیے کچھ نہیں کرتا اور سارا کام اس کا دنیا کے لیے ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں اللہ تعالیٰ ہر کام اپنی رضا کے لیے، اپنی خوشنودی کے لیے خالص ایمانداری کے ساتھ، دیانتداری کے ساتھ، خلوص دل کے ساتھ کرنے والا بنائے اور ریاکاری اور دکھاوے سے بچائے۔ آمین۔